शुक्र है तुम कमरे से बाहर तो निकली। रुमाइजा अंगूठा बाएं हाथ की उंगली से रगड़ते हुए रुकी। चेहरा बेतासर था। पानी पीने आई थी, उसने हल्क तार किया। सफीन ने सांस भर के सर हिलाया। वो बहुत खामोश मिजाज हो गई थी। सिर्फ हाँ हूँ में इसकी तरफ से जो जवाब होता वही होता। तन्हाई पसंद हो गई थी और यकीनन बंद कमरे में रोती ही रहा करती हो। रूमा जो चला गया वो लौट के नहीं आ सकता, पर जो है उसके लिए जीना पड़ता है। कुछ नहीं रहा मेरे पास, सब छोड़ गए। पहले मम्मा, फिर बाबा, और जिससे शायद मोहब्बत होगी थी वो भी धोखा दे गया है। आखिरी लफ्ज अदा करने से पहले उसने लब सी लिए। सिर्फ ख्यालों में सोच ही सकी। ये सोच इसे अजियत में मुब्तला कर देती थी। इसकी मोहब्बत सिर्फ अजियत बन के रह गई थी। मिराने जान ने जितनी शिद्दत से इसे चाहा था, इतनी ही शिद्दत से तोड़ के रख दिया था। ये जिंदगी है तुम्हारे पास, तुम खुद हो, अपने लिए जीना होगा, सब्र से काम लो। इसकी तरफ घुमा था। रुमाइजा अंगूठा रगड़ने में मसरूफ थी। जब सब्र आ जाएगा तो सोचूंगी, अभी तो मैं इस दर्द से बाहर नहीं निकलना चाहती। बाबा का चेहरा हर जगह दिखाई देता है। वो चले गए, मैं इनको देख तक ना सकी। कितनी तकलीफ में होंगे वो। उसने सर उठा के सफीर की आंखों में देखा। लहजा दर्द से भीगा था। सफीर खामोश हो गया। कैसे एक औलाद को बाप की मौत का गम मिटाने से रोक सकता था। वो उठने लगी। आप परेशान लग रहे हैं, क्या कोई बात है जो मेरे इल्म में होनी चाहिए? कुछ छुपा रहे हैं आप? आगे बढ़ के उसने टेबल से गिलास उठाया और सफीर की तरफ पलटी। जवाब का इंतजार कर रही थी। सफीर ने कानपट्टी को छूकर चेहरा हाथों से रगड़ा। शनवारी हाउस मेरान ने ही खरीदा है। सफीर की बात मुकम्मल हुई थी कि रुमाइसा सकते में गिरी। गिलास छूट के जमीन पर गिरा। सफीर खड़ा हुआ। वो सर हिलाने लगी। कनपट्टी में दर्द की टीसें बढ़ने लगी। उसने कदम पीछे की तरफ लिए। रुमाइसा, मैं बताना नहीं चाहता था, पर छुपाना भी गलत है। मैं अपार्टमेंट गया था। रहाशी ने मुझे यही बताया कि उस अपार्टमेंट का मालिक वो नहीं, मेरान है। मैंने कागजात की कॉपी भी देखी, इस पर मेरान के ही दस्तक थे। इसे मुकम्मल बात से आगाह करते हुए आगे बढ़ने लगा। रुमाइसा ने उंगली के इशारे से रोका और सदमे की हालत में हिचकी लेती मरे मरे कदम उठाकर कमरे की तरफ बढ़ गई। दरवाजा बंद करके वो इसी से लग के बैठी चली गई। घुटनों में सर देकर काफी देर तक रोती रही। इसकी हिच्चों की आवाज इसके कमरे के बाहर खड़े सफीर सुन रहा था। इसे रमाइजा से बेहद हमदर्दी थी। वो इसको हंसता मुस्कुराता देखना चाहता था। वो गहरी सोच में डूब गया था। तो मेराने जान ने इससे इसकी बचपन की यादें, बाबा की आखिरी निशानी तक खरीद ली, बल्कि छीन ली। वो नहीं जानता था क्यों चाचू ने उसे ही घर सेल किया। मिरान तो 20 दिन यहाँ था ही नहीं। या फिर मिरान ने जाने से पहले ही रुमैजा के साथ इस अपार्टमेंट का सौदा भी किया था। वो इसीलिए परेशान हो रहा था। दूसरी तरफ वो मिरान से नफरत में सिसक रही थी। सभी कुछ तो छीन चुका था, इसे भी जिंदा क्यों छोड़ा? ये मुश्किल भी आसान कर देता। वो अजियत के मरहले से गुजर रही थी। जहन बार बार बावर करवा रहा था खुदकुशी हराम है। जख्मों पर जैसे इस बार नमक मिर्च छिड़का गया था। बेड के सरहाने प्लेट में सेब और छुरी पड़ी थी। रुमाइजा की नजरें इस पर जम गई। सफीर को इसकी हालत की संगीनी का एहसास हुआ, और अपनी गलती का भी। इसे स्ट्रेस से दूर रखना था। इसे अंदाजा नहीं था वो इतनी जज्बाती होगी इस अपार्टमेंट को लेकर। शायद कोई और खरीदता तो इतना दुख नहीं होता, पर यह मामला सिरे से ही अलग था। इसकी कीमती चीज इस शख्स के पास थी जिससे वो नफरत करती थी। सफीर लाख घुमाता अंदर दाखिल हुआ। वो सर पकड़ कर रह गया। दरवाजे के आगे ही इसका बेजान वजूद पड़ा था। जामनी दुपट्टा जमीन पर पड़ा था। इसका दायां बाजू सर के नीचे था और दूसरा हाथ पेट के ऊपर से गुजर रहा था। पलकों की बाल झुकी हुई थी। बुरे बाल ऊंधे मुंह पर गिरे हुए थे और हाथ के करीब ही छुरी पड़ी थी। सफीर को अचानक ही अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। आंखें फैल गई। इसने तेज तेज सांसें ली। बुखलाता हुआ इसकी तरफ झुका। खजान की धूप से शिकवा फजूल है। मैं यूं भी तो फूल था, आहर मुझे बिखरना था। डॉक्टर यहिया ने इसका चेकअप किया। मिस्टर सफी, ये बहुत स्ट्रेस ले रही है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो ये बात इनकी जान पर बन आएगी। मैंने पहले ही कहा था इन्हें टेंशन से दूर रखें। ब्लड प्रेशर बिल्कुल लो है। मैंने इंजेक्शन लगा दिया। कोशिश करें इन्हें इसी फेज से बाहर निकालने की। डॉक्टर यहिया को ही इसने घर बुला लिया था। वो अपना ब्रीफ केस बंद करते हुए हदायत कर रहे थे। मुलाजमा जो जूस ले आई थी। 5-10 मिनट मजीद रुकने के बाद वो चले गए। सफीर भी कमरे से निकल गया और फोन उठा के किसी को कॉल मिलाई। फिर थोड़ी देर बाद वापस आया। रुमाइजा होश में आ गई थी और बेड क्राउन से टेक लगाए बैठी थी। बाल बीच की मांग से निकलकर कंधों पर गिर रहे थे। सफीर को देखकर वो उंगलियां चिटकाने लगी। वो यकीनन गुस्से में था, पर अपना गुस्सा उस पर उतारना नहीं चाहता। सॉरी, कसम से मैं खुदकुशी नहीं करने वाली थी। सोचा था पर हिम्मत नहीं हुई।
वैसे ही बहुत गुनाहगार हुई, ये गुनाह नहीं कर सकती थी। उसने छुरी उठा के कलाई तक रख ली थी, पर इसका ज़मीर मलामत कर रहा था। छुरी झटके से फेंकने के बाद ही वो होश खो बैठी थी। सफीर इसके सामने बैठा था। आज मुझे महसूस हो रहा है जान कैसे निकलती है। अगर कुछ हो जाता तो? वो कड़े तेवर लिए बोला। हुआ तो नहीं ना? बुरे दिल दबाती आंखों से उसने सफीर को देखा। तो तुम मरने का इंतजार कर रही हो? डिड इट इडियट। मेरी समझ में नहीं आ रहा कैसे समझाऊं। इतना याद रखो, जैसे तुम अपने बाबा के लिए तड़प रही हो, ऐसे ही तुम्हें देखकर हम तड़प जाते हैं। प्योरिटी हो तुम हमारी। वो दांत पीस कर बोला। रुमाइजा ने दामन से पलके झुका ली। सफीर के पल ऐसे ही से देखता गया। हम सब तुमको बहुत मजबूत समझते हैं, पर तुम तो जज्बाती निकली। खामोशी तोड़ते उसने कहा। वो जुनूनी थी, जज्बाती वक्त काट चुका था। सफीर की बातों से शर्मिंदगी बढ़ने लगी। जामिया में कई लड़कियां इससे मुतासर थी कि वो हर किस्म की सिचुएशन फेस कर लेती थी, हर हालात से खुद को बाहर निकालना जानती थी। हाँ, पर वो हालात ऐसे नहीं थे। उसने सर का साया खोया हुआ नहीं देखा था। इस बार इसका सर का साया खोया था। ये बात आप किसी को नहीं बताइएगा प्लीज। क्यों ना बताऊं? तुम्हारे दोस्तों को मालूम होना चाहिए। इसे देखते हुए वो बोला। नहीं, मैं ऐसा उल्टा सीधा कदम कभी नहीं उठा सकती, ना ही कभी उठाऊंगी। आप सब मेरी वजह से वैसे ही बहुत परेशान हो गया, मैं मजीद परेशान नहीं करूंगी, मैं ठीक हूँ अब। उसने आंखों से आंसू पूछ कर कहा। सफीर ने इसके सर के बालों को सहलाया और उठी। ठीक है, ये बात हमारे दरमियान रहेगी, पर आइंदा ऐसा सोचना भी मत। इसकी बात पर रुमाइजा ने ताबेदारी से सर हिलाया। वो मुस्कुराकर बाहर निकल गया। रुमाइजा को यकीन था कि वो किसी को नहीं बताएगा। बोझल दिल को कुछ इत्मीनान हुआ था। वो फिर लेट गई। ये हफ्ते के बाद का मंजर है। घर में गैर मामूली हलचल थी। मुलाजिम सारे अपने काम पर लग गए थे। गजनफर शनवारी और इनकी अहलिया बतूल पाकिस्तान आ रहे थे। सफीर बेहद खुश दिखाई दे रहा था। सफीर के असरार पर वो एक हफ्ता कबल आ रहे थे। रुमायसा पहले से कुछ बेहतर थी। इसको आने वाले किसी से कोई सरोकार नहीं थी। वो जानती थी इसकी ताई किस तरह से अलग होकर गई थी, पर जब बाबा और ताया अबू के दरमियान आखिर में सुलह होगी तो इसका अब कुछ बोलने का हक नहीं बचा था। हफ्ते भर में वो थोड़ी संभल गई थी। पूरा हफ्ता जो वो कमरे में बंद रही थी, आज खुद बाहर निकल आई। सफीर नाश्ते के वक्त रोज उसका मुंतजिर होता था, पर वो नहीं आती थी। मुलाजमे से कमरे में ही नाश्ता देकर आती थी। सफीर ने इसके लिए किसी चीज की कमी नहीं होने दी थी। ऑफिस से वापस आकर वो काफी देर इससे बातें भी करता था, इसको अकेला नहीं छोड़ता था। उसने अनोश और आशी को कह रखा था कि दिन में वो दोनों आ जाया करें, तो वो पूरे हफ्ते इसी के साथ थी। नाहिद और जरपाश भी इनसे मिलने आए थे। दोनों को देखकर इससे बहुत दुख हुआ था। दोपहर 2 बजे तक गजनफर और बतूल घर पहुंच गए थे। सुफीर आज घर पर ही था। रुमायसा कमरे में थी। इन दोनों को इसी के कमरे में ले आया था। रुमायसा इन्हें देखकर कंफ्यूज हो गई थी। समझ नहीं आया क्या रिएक्ट करे। वो तो पहली बार इनसे मिल रही थी। इसकी सिर्फ सफीर से दोस्ती थी। अच्छी ताया ताई के लिए वो किसी किस्म के जज्बात नहीं रखती थी। गजनफर शनवारी इसकी तरफ बढ़ गई। वो जगह से खड़ी होगी। दुपट्टा इसकी शानों पर फैला हुआ था। बतूल दरवाजे के पास खड़ी इसे तकने लगी थी। सफीर ने हमेशा इनको सिर्फ तस्वीरों में दिखाया था। ताया ने इसे गले लगा लिया था, जैसे हर चीज का उजाला कर रहे हो। रुमाइजा की आंखें नमकीन पानी से भर गई। वो इनके सीने से लग कर रोने लगी। एकदम इसे एहतशाम साहब की ठंडक इनसे महसूस हुई थी। वो बेहद अपने भाई से सोहबत रखते थे। बस मेरा बच्चा, सब्र करो। वो इसकी पीठ थपकने लगे। वो दूर ना हटी। बहुत कर दिया आप लोगों ने। उसको शिकवे पर दोनों मियाँ बीवी का दिल कट गया था। अपनी गलती का एहसास होने के बाद वो काफी सालों से गिल्ट में थे। विरासत का ही मामला था जिसे लेकर वो लोग सिडनी हमेशा के लिए मुंतकिल हो गए। दोनों भाइयों का एक दूसरे से दिल खट्टा हो चुका था। कभी पीछे मुड़कर एक दूसरे को नहीं देखा था। गजनफर साहब का दिमाग खराब करने वाली इनकी सोचा ही थी बतूल, पर वक्त ने इन दोनों मियाँ बीवी को बदल के रख दिया था। सफीर ने माँ के कंधे पर हाथ रखे। इन्होंने सार उठा कर इसे देखा, फिर रुमाइजा के पास चल। रुमाइजा ताए से अलग हुई तो बतूल को सामने खड़ा पाया। वो जगह पर सिमट गई थी। बतूल शायद दामद थी। वो फिलहाल तो बांजी के गम में शरीक हो रही थी। इनके पास लफ्जों का जहीरा खत्म सा हो गया था। इसकी झिझक इन दोनों के सामने वाज़िह थी। गजनफर शनवारी पर अलग शर्मिंदगी तारी थी। बतूल ने इसके सर पर हाथ रखा। लड़की की सूरत में इन दोनों की आंखों से आंसू निकल आए। ताया जान, बाबा चले गए, मुझे अकेला छोड़ के। वो इनके ख्यालों में गुम बड़बड़ाई। जख्म जैसे फिर से ताजा हो गया। वो ये एक बात की बात दुरा चुकी। मेरा बच्चा आप बिल्कुल अकेली नहीं है। इनके वारिस जिंदा हैं। आप हमारी बेटी ही तो हैं, प्यारी सी बेटी। उन्होंने इसे शानों से थाम लिया था। वो सड़ सड़ प्यारी सी बेटी। उन्होंने इसे शानों से थाम लिया। वो सड़ सड़ कर रही थी। फिर मुस्कुराते हुए पास चला आया था। बेटा, हमें माफ कर देना। बतूल ने आगे आकर हाथ जोड़ लिए। रुमाजा ने फौरन आगे बढ़ के इनके हाथ थाम लिए। ताई जान, मुझे शर्मिंदा मत करें, ये आप बड़ों का मसला था। बाबा के जाने से पहले जो कि आप लोगों ने हल भी कर चुके हैं।
میرے بابا اپنے بھائی سے مل لیے، یہ بہت بڑی بات ہے، کم سے کم ان کے بھائی تو ان کے پاس ہی تھے نا، میں ہی بد نصیب ہوں جو ان کا آخری دیدار تک نہ کر سکے گا۔ غضنفر اور بطول تو اس معاملے سے بالکل ناشنا تھے۔ بیٹے ایسے نہیں بولتے، جو رب کو منظور وہی ہوتا ہے۔ ہم اپنی بیٹی کے پاس آ گئے ہیں، اس کا پورا خیال رکھیں گے، احتشام بھائی کی امانت ہو تم ہمارے پاس۔ بطول نم آنکھوں سے بول رہی تھی، پہلے والی تیزی ان میں بالکل ختم ہو گئی تھی۔ رمائزہ تو جیسے والدین کی محبت کو ترس رہی تھی۔ ان دونوں نے آتے ہی اسے اپنا ہونے کا احساس دلایا تھا۔ وہ بطول تائی سے پہلے کافی شکوہ کنار تھی، اسے وہ بالکل پسند نہیں تھی، پر اب حالات بدل گئے تھے، خیال بھی وہی نہ رہے۔ سفیر، ایسا لگ رہا ہے تم نے اس کا بالکل خیال نہیں رکھا، دیکھو کتنی کمزور ہو گئے، چلو اب باہر چلتے ہیں، ساتھ بیٹھ کے کھانا کھائیں گے۔ اور ہاں بچہ، آپ کی خالہ کی طبیعت کیسی ہے؟ آپ غضنفر کے پوچھنے پر رمائزہ کو یاد ہے، وہ سوچ میں پڑ گئی۔ بہتر ہے، بعد میں بات کریں گے اس موضوع پر، چلے کھانا کھا لیتے ہیں، مجھے تو بہت بھوک لگ رہی ہے۔ سفیر ان کا دھیان ہٹاتے باہر لے آئے۔ ان لوگوں نے ساتھ کھانا کھایا، غضنفر اور بطول اس پر بے حد محبت نچھاور کر رہے تھے۔ وہ تھوڑی الجھی ہوئی تھی، ان کے ساتھ ایڈجسٹ ہونے میں بھی تو وقت لگنا تھا، جھجک بھی بہت ہی ڈسٹرب سی ہو گئی تھی، پر اگر وہ اس سے کچھ بات کہتے تو وہ بس مسکرا دیتی۔ اب وہ پہلے کی طرح بولنے میں رمائزہ رہی کہاں تھی، جس کی زبان چلنا شروع ہوتی تو سامنے سے بولنا پڑتا تھا کہ چپ کر جاؤ۔ اسے پرسکون رہنے کے لیے دوائیاں دی جاتی، ان کی وجہ سے اسے نیند کا خمار ہونے لگا۔ وہ آرام کا کہتی ان کے درمیان سے اٹھ کر کمرے میں چلی گئی۔ ان کا دل پھر بھرنے لگا، دروازے کے ساتھ ہی وہ بیٹھی چلی گئی۔ ذہن میں میران کے ساتھ گزرے کچھ لمحے بار بار امڑ آئے تھے۔ آخری بار جب وہ اس کے ساتھ کھلکھلائی تھی، کس قدر خوش تھی۔ میران کی مسکراتی آنکھیں، محبت کے وہ سارے دعوے جو سب رائے گاں ہوئے تھے، جھوٹے تھے۔ شدت سے اسے یاد آیا تھا، ہاں اس سے وہ 2 ماہ میں میران سے جذباتی اٹیچمنٹ ہو گئی تھی، اس کے بارے میں سوچنے لگی تھی۔ اسے اس کی میٹھی میٹھی باتوں پر یقین کرنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ وہ یہ بات بھی نہیں مانتی تھی کہ اس نے اسے تحفظ دیا تھا، پر آخر میں جو اس نے اس کے پیروں میں زنجیریں ڈالی تھی، یہ غلطی بہت بڑی تھی۔ وہ اسے کبھی معاف نہیں کرنا چاہتی تھی، وہ جیسے اس کا گنہگار بن گیا۔ باپ کی موت کی وجہ بھی یہی بنا۔ اس کا باپ بیٹی کی جدائی کے غم میں ڈل ڈل کر ختم ہو گئے۔ سفیر نے اسے سیل فون لا کر دے دیا تھا، نمبرز کی لسٹ محدود۔ اس کا جی متلانے لگا۔ اس نے عائشہ اور انوش کو بلا لیا، وہ سب لانچ میں بیٹھے انوش کی شگوفوں پر ہنس رہے تھے۔ آنٹی، آئی کانٹ بلیو آپ سفیر کی مدر ہیں۔ بطول جیسے ہی کمرے سے نکل کر ان کے درمیان آئی، انوش چون کے کھڑی ہوگی۔ بطول صاحبہ ناہید کی ممانی کی بھابھی کی بہن تھی، کافی دور کی رشتہ داری ان سے نکلتی تھی۔ ناہید انہیں جانتی تھی، انوش نے ان کو پرانے البمز میں دیکھا تھا۔ اس نے جیسے ہی اپنا حوالہ دیا تو بطول اسے پہچان کر فوراً گلے ملنے لگی۔ بالکل ناہید کی جوانی ہو تم، بطول نے مسکراتے ہوئے کہا تو انوش اس احساس پر سینے پر ہاتھ رکھ کے خوب اترائی۔ اب چونکہ اس کی رشتہ داری نکل آئی تھی تو وہ مزید بطول کے ساتھ کمفرٹیبل ہو گئی تھی۔ بہت دیر تک اس نے سب کو اپنی باتوں سے ہنسایا۔ لاؤنج کے دروازے سے اچانک سفیر آیا تو اس کی مسکراہٹ سمٹ گئی۔ ہنس ہنس کے آنکھوں میں آیا پانی اس نے پوروں سے خشک کیا اور سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ آج جلدی آ گئی ہو تم؟ غضنفر شنواری نے پوچھا۔ سفیر نے آستینے کونیوں تک چڑھا لی۔ ہاں بس فری ہو گیا تھا تو سوچا گھر ہی چلا جاؤں، مجھے نہیں پتا تھا ہمارے ہاں آج مہمان بھی آئے ہوئے ہوں گے، آخر میں دھیمی سی مسکراہٹ لا کر کہا۔ اس کا اشارہ نوش اور عائشہ کی جانب تھا۔ غضنفر اور بطول کے آنے کے بعد ان دونوں نے ہی چکر نہیں لگایا تھا، صرف کال پر اس کی خیریت دریافت۔ پر جب وہ دونوں ان سے ملی تو مل کر بڑا اچھا لگا، اور انوش کی تو رشتہ داری نکل آئی۔ رمائزہ صوفے پر الٹی پلٹی مارے بیٹھی تھی، کندھے پر دوپٹہ جھول رہا تھا، ڈھیلی ڈالی سی قمیص شلوار پہنے تھی، چہرے پر کچھ بحالی سی نظر آ رہی تھی۔ مہمانوں سے رشتہ داری بھی ہے، انوش اور ناہید اور گلزار بھائی کی بیٹی ہے، بطول خوشی سے بتانے لگی۔ سفیر نے ابروج کا لا علمی کا اظہار کیا۔ ارے اسما آپا کی نند فرح کی بھتیجی ناہید۔ سفیر کے چہرے کے زاویے عجیب سے ہوئے۔ اوہ اچھا اچھا، ہاں نام سنا ہوا میں نے۔ ان رشتہ داروں کی ریل گاڑی سے جان بچاتے اس نے مصنوعی سمجھنے کی انداز میں کہا۔ عائشہ کا سر گھوم گیا تھا، اتنا لمبا رشتہ، فلانے کی بھابھی تو فلاں کی نند، مجھے اندازہ نہیں تھا انوش تم ہماری جان پہچان والی نکلو گی۔ آخرکار رمائزہ نے بھی گفتگو میں حصہ ڈالتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ گل بھابھی ناہید کو جانتی تھی، ایک بار میں نے ملوایا تھا انہیں۔ بطول کے منہ سے بساتا یہ جملہ رمائزہ کے چہرے پر اداسی چھا گئی، جیسے سب نے نوٹ کیا تھا۔ بطول نے لب ٹوئسٹ کر لیے۔ سفیر ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے تسلی دی۔ چلے اچھا ہوا سب جمع ہے، مجھے اب سب سے ہی ضروری بات کرنی ہے، وہ دھیمی آواز میں بولی۔ کس بارے میں بیٹا؟ بطول نے پوچھا۔
रुमाइसा हथेलियां मसलने लगी। अनोश और आशी का रुख भी इसकी जानब हो गया। अपने बारे में, घर बैठे बैठे बहुत दिन हो गए, कब तक यूं ही बैठी रहूंगी। मैं जॉब करना चाहती हूँ, किसी पर बोझ नहीं बनना मुझे। इसके लहजे की तलखी के आगे सब खामोश हो गए। गजन फिर इसके पास आके बैठे। बेटा, आप हम पर बोझ नहीं है। पर दाया अबू, मैं अपने पैरों पर खुद खड़ा होना चाहती हूँ। फारग रहूंगी तो सोच से सवार रहेंगी। वो पूरी तरह इन्हें राजी करने की कोशिश करने लगी। रुमाइसा, फिर हाल तो यूं ही ज्वाइन कर लो, जॉब तलीम के बाद कर लेना। सफ़ीर ने इसे मशवरा दिया। नहीं सफ़ीर भाई, मैं स्टडी और जॉब दोनों करना चाहती हूँ, ये मेरा आखिरी फैसला है। बेटा, अगर आपको कोई परेशानी है तो हमसे बोल सकती हो। बतौल इसके यूँ फैसले पर परेशान हो गई। आप लोग बिला वजह इतना सोच रहे हैं। बस मैं अपना खर्चा खुद उठाना चाहती हूँ, यही ज़िंदगी है और मुझे ऐसे ही जीना है। गम खाने के बाद इस ज़िंदगी की लज्जत का पता चलता है। पहले तो बस मुझे डिग्री चाहिए थी, कह देती थी बाबा का बिजनेस संभाल लूंगे। बाबा हंस के बात टाल दिया करते थे, कभी हौसला बुलंद कर देते थे, पर आज इनकी कमी महसूस हो रही है। बाप का साया जब सर से उठ जाए तो औलाद को जिंदा रहने के लिए खुद हाथ पैर चलाने पड़ते हैं। मुझे आप लोगों से कोई शिकवा नहीं है, आप लोग मेरा बहुत ख्याल रख रहे हैं, पर मुझे घर में बैठना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। मैं चाहती हूँ आप लोग मुझे सपोर्ट करें। ख्यालों में खोई खोई वो होश की दुनिया में वापस आई। इसकी बातें सुनते हुए आशी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो खुददार लड़की किसी के रहमो करम पर ज्यादा दिन नहीं पड़ सकती। इसे रुमाइसा का फैसला बिल्कुल ठीक लगा था। इसमें इसी की बेहतरी थी। बाहर निकलती तो जहन भी हटता और इस मुश्किल वक्त से भी बाहर निकल आती। सफ़ीर और गजनफर इससे थक रहे थे। सफ़ीर को इस पर तरस आया। वो पहले जब भी इससे बात करता था तो रुमाइसा की शौख तबीयत अक्सर इसका बिगड़ा मूड भी दुरुस्त कर दिया करती थी। वो इसे इमेच्योर लड़की समझता था, पर वो हरगिज नहीं थी। अब इसकी समझदारी से भरपूर बातें सुनकर इसे अंदाजा हो गया था कि वह लड़की किसी की नहीं सुनेगी, पर वो तो इसके अपने थे। इसे हर किस्म की तकलीफ से महफूज रखना चाहते थे। अच्छा ठीक है, जैसा तुम चाहो वैसा ही होगा। बस खुश, सफीर मुस्कुराकर बोला तो वो धीमी सी मुस्कुराहट रुमाइसा की आंखों में भी उभर आई। काफी दिन बाद जाकर माहौल खुशगवार हुआ था। रोश ने कहा था आज वो अपने हाथों की काफी सबको पिलाएगी। गजरफर सुनवारी ने खुले दिल से इसकी ऑफर कबूल की। वो उठकर किचन की तरफ बढ़ गई। मुलाजमा ने इसे एशिया के बारे में बताया। वो जरूरत की चीजें काउंटर पर रख कर निकाल रही थी। मनोज काफी फैट रहे थे। सफीर इसके पीछे दाखिल हुआ। वो फौरन इसकी तरफ पलटी और आंखें फेरती घुमाती जैसे इसकी आमद की वजह पूछती हो। मैं ये कहने आया था मेरी कॉफी में चीनी मत डालना, वो नरमी से बोला। नोश के तासरात बदले, पर मैंने इसमें चीनी डाल दी है। आप कड़वी कॉफी कैसे पी लेते हैं? आप कड़वे लोगों में से तो नहीं? मनोज के हैरान तासर देखा वो हंस दिया। नोश चिनब की। सफीर ने काउंटर पर हथेली जमा ली। मनोज इसके करीब भी खड़ी थी, पर इसका कॉफी को फेंटता हुआ हाथ अब थम चुका था। मुझे बगैर चीनी के ही पसंद है, पर अब तुमने चीनी के साथ बना लिया तो कोई मसला नहीं, यही पी लूंगा। उसने कप अनोश के हाथ से लेकर काफी पढ़ना शुरू कर दिया। अनोश ने सांस रोक के इसे देखा, फिर सांस छोड़ दिया। कैबन से एक और कप निकाला, इसमें थोड़ी सी कॉफी डालकर पानी की चंद बूंदें डालकर फेंटना शुरू कर दी। कोई मसला नहीं, बगैर चीनी की भी बना दूंगी, वो मुस्कुराकर कहती काफी तेजी से फेंटने लगी। फिर कप रख कर किचन से बाहर चला गया। अनोश काफी बनाकर ले आई थी। इसने एक अलहदा कप फौरन सफीर की तरफ मुस्कुराते हुए बढ़ाया ताकि वो बाकी सब में से मिल ना जाए, और सफीर ने मुस्कुराकर कप थाम लिया था। काफी सबको पिलाने के बाद अनोश अपनी मजेदार कॉफी की तारीफें सुनकर टिमटमा रही थी। रात के वक्त सफीर दरवाजा नाक करता रुमाइसा की इजाजत मिलते ही इसके कमरे में दाखिल हुआ। रुमाइसा इसे देखकर चौंकी थी। खैरियत है सब? वो अपना कंफर्ट खोलकर बेड पर डाल रही थी, तब भी वो अंदर आता दिखाई दिया। ब्लू ट्राउजर पर सफेद शर्ट पहनी हुई थी, बाल माथे पर गिरे थे। वो कदम इसकी तरफ बढ़ा रहा था। अब तुम ठीक हो तो सब खैरियत ही होगी। तुमने जॉब की बात कर दी है? बस इसी सिलसिले से बात करने आया हूँ। हाँ, कहें कहें। सफीर भाई, एक सवाल सोच रही हूँ। डिग्री तो मुकम्मल नहीं, फिर जॉब कैसे मिलेगी? मैं तुम्हें एक ऑफर देने आया हूँ, वो मेरी कंपनी ज्वाइन कर लो। बल्कि मैं चाहता हूँ तुम कहीं और ना जाओ, मेरे साथ ही काम करो। वो हक जताने वाले अंदाज में कह रहा था। रुमाइसा बिस्तर पर बैठ गई। मैंने कहा ना, अपने पैरों पर खड़ा होना चाहती हूँ। इसी तरह तो वो वही बात हो जाएगी ना। किसी आगे क्या बोलना है समझ नहीं आया तो बात अधूरी छोड़ दी। पर वो इसकी बात का हद समझ गया था। सोफे पर बैठ गया। मैं तुम्हें कोई स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं दूंगा, जैसे बाकी एम्प्लॉयज से बिहेव करता हूँ तुमसे भी वही रखूंगा। तुम्हें सैलरी भी मिलेगी और भर भर के काम भी। सफीर की सैलरी बताने पर रुमाइसा ने नफी में सर हिलाया। सफीर की मुस्कुराहट रुकी थी। क्या ये कम है? सफीर भाई, ये बहुत ज्यादा है। एक अनएक्सपीरियंस को इतनी सैलरी थोड़ी मिलती है, ये गलत बात है। आप मुझे कजन समझ कर छूट देंगे, मुझे इस तरह काम नहीं करना।
جب تم تجربہ کار ہو جاؤ گی تب اتنی سیلری ملے گی. مجھے تمہاری قابلیت پر یقین ہے. جب ہی اپنی کمپنی میں کام کرنے کی پیشکش کر رہا ہوں. تمہیں تو پہلے سیکھنے میں وقت لگے گا نا, پر میں تمہیں سب سکھا دوں گا. وہ اسے اطمینان میں لیتا بولا. رمائزہ سوچ میں پڑ گئی. رمائزہ صاف بات ہے, میں تمہیں نظروں سے دور نہیں رکھ سکتا. میرے آفس میں کام کرو گی تو سب مطمئن رہیں گے اور کسی کو مسئلہ نہیں ہوگا. وہ اٹل انداز میں صاف گوئی سے بولا. ہم نے تمہاری بات مان لی, اب تم میری پیشکش قبول کر لو. باہر کے کام کرنے کی تو میں تمہیں اجازت نہیں دے سکتا. رمائزہ نے برا سا منہ بنایا. روک ٹوک کرنے والے بڑھ گئے تھے. اب تو دوستیں بھی اماں بن کر حکم چلانے لگی تھی. وہ اس سب سے بیزار آ گئی تھی. چلے ٹھیک ہے, تو بتائیں کب سے جوائن کروں, وہ مسکرا کر پوچھنے لگی. سفیر نے مسکراتا پایا تو سکون کی سانس لی. پہلے یونیورسٹی جاؤ, اس کے 1-2 دن بعد سے ساتھ چلنا. ایسے ہی ہنستی مسکراتی رہا کرو. یہ چہرہ اداس بالکل اچھا نہیں لگتا. وہ کھڑا ہوا. رمائزہ انگلیاں چٹکنے لگی. اب دل نہیں کرتا ہنسنے کو. بے رنگ سی زندگی ہے, بس جب تک سانسیں ہیں گزار لوں گی. وہ ساکن سی بولی. سفیر اس کی طرف چل کر آیا. بے رنگ زندگی میں رنگ تو تم خود بکھیر سکتی ہو, بکھیر لو. یہ سب تمہارے اختیار میں. اب یا تو آگے بڑھو گی یا پھر یہیں رک جاؤ گی. رمائزہ سوچنے لگی, پھر اس بات میں سر ہلایا. گڈ گرل, میڈیسن یاد سے لے کر سو جانا. سفیر بھائی میں بچی نہیں ہوں, آپ لوگ بچہ سمجھ کر مجھے ٹریٹ کریں. وہ اکتا کر بولی. سفیر نے پاکٹ سے موبائل نکال لیا. موم ڈیڈ کے لیے بچی ہی ہو, ان کی محبت کو سمجھو تو وہ تم سے پیار کرتے ہیں. ماضی میں جو معاملات رہے وہ دونوں اس پر شرمندہ ہے, اسی وجہ سے اب ان کی محبت دگنی ہو گئی ہے. اس کے پاس گھٹنے کے بال بیٹھ کے رمائزہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی. میرے لیے سب کچھ بہت مشکل ہو گیا. پہلے ممی چلی گئی, اب بابا. آپ لوگوں سے کوئی شکوہ شکایت نہیں ہے. میں آپ کی مشکور ہوں. اگر آپ اس رات میں جناب چاہتے تو ممی پاپا کے پاس ہی پہنچ جاتی. پاپا کے بعد آپ سب نے ہی تو مجھے سنبھالا ہے ان 2 ہفتوں میں کسی پل جو آپ لوگوں نے میرا ساتھ چھوڑا ہو. شکریہ سفیر بھائی سب چیزوں کے لیے. آنسو اندر اتارتی وہ ایک نگاہ اس کمرے کو دیکھتی بولی. تم ہم سب کی جان ہو, ایسی باتیں کر کے نہ ستایا کرو. تمہاری دوستیں بھی پریشان ہو جاتی ہیں. ہم سب چاہتے ہیں پہلے والی رمائزہ شنواری کو دیکھیں جو پر اعتمادی سے قدم اٹھاتی تھی. سر اٹھا کے چلو. کیسے سر اٹھا کے چلوں؟ آپ نے ان لوگوں کے الزامات تھوڑی سنے ہیں جو میں سن کے نکلی تھی. وہ شام یاد آتے ہی اس کا سانس گھٹنے لگا. جس دن ان کو حقیقت معلوم ہوگی تو وہ پچھتائیں گے. آنکھیں چپکا کر کہتا وہ کھڑا ہو گیا. رمائزہ کا سر نیچے ہی جھکا رہا. وقت لگے گا پر ٹھیک ہو جاؤں گی. یہ تو حقیقت ہے, دنیا کسی کے جانے سے رکتی نہیں. ابھی غم تازہ ہے, جیسے جیسے بڑھتا جائے گا تکلیف کم ہوتی جائے گی. مجھے اب ویسے بھی اپنے لیے کچھ کرنا ہے. تم کچھ بھی کر لو, رہو گی تم یہیں اکیلا, ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں. وہ اس کی دماغی سوچ کو سمجھتے ہوئے بولا. رمائزہ نے غور کے اسے دیکھا تو وہ گڈ نائٹ کہتا کمرے سے نکل گیا. رمائزہ بھی دوائیاں لے کر سو گئی تھی. میران نے پہلے سے زیادہ مزید اپنی مصروفیات بڑھا لی تھی. ذوالفقار جان نے اپنے بیٹے کو اس حالت میں اکیلا نہیں چھوڑا تھا. انہوں نے اسے کہا تھا غصے پر قابو کرنا. اسے اپنے باپ سے سیکھ لینا چاہیے تھا. غصے کو بھی موقع کی مناسبت سے باہر نکالتے. ایسا کوئی کام کرنا ہی نہیں چاہیے جس پر بعد میں پچھتاوا ہو, جو بعد میں بڑا سانپ بن کر آپ کو ہی ڈس لے. پچھتاوے کی آگ میں جھلس رہا تھا. نہ اس کے ساتھ اب عزیز تھا جس کے ساتھ وہ دل کی ہر بات شیئر کر لیا کرتا تھا. شمس اس کے ساتھ پرچھائی بن کے پھر رہا تھا. وہ 2 دن پہلے اسلام آباد بھی شمس کو لے کر ہی گیا تھا. اس نے سوچا تھا باپ کے ساتھ کی گئی ڈیل ختم کر دے گا. اب تو سب ختم ہو گیا, پر ذوالفقار جان ایسا نہیں چاہتے تھے. اسے یزید کو ملک سے باہر جانے کے لیے قائل کرنا تھا. وہ نہیں جانتا تھا کس طریقوں اور کس وقت اس کو بھیجا جائے گا. وہ صرف اپنا فریضہ ادا کرنے سے ریسٹورنٹ میں ملنے آیا تھا. پولیس ذوالفقار جان پر کڑی نظر رکھے ہوئے تھی. اگر انہیں بنک بھی پڑ گئی کہ میں پیسے لے کر باہر جا رہی ہوں تو میرا کیریئر تباہ ہو جائے گا. اسٹرانگ منہ میں دبائے اس نے کہا. میران نے لب ٹوسٹ کر کے کالر ڈھیلا کیا. سانس پھنسا کے سپرد کی گہری نگاہ اس پر ڈالی. اور اگر ان کو یہ پتہ لگ گیا کہ کئی بار تم ایسا کر چکی تو تب بھی تو تمہارا فیوچر تباہ ہی ہونا ہے. وہ سافٹ ڈرنک کا گلاس لبوں کو لگا گیا تھا. یزید اسٹرا کے ذریعے ڈرنک پی رہی تھی. چہرے کے رنگ بدل گئے تھے. بڑے ہی اطمینان سے وہ اپنی بات کہتا کھلی دھمکی دے کر مقابل کا سکون غلط کر گیا تھا. تو آپ مجھے دھمکا رہے ہیں؟ وہ ہنسنے لگی. میران کا چہرہ سنجیدہ تھا. اگر یہ کام کر دیا تو تمہیں ڈبل قیمت ادا کی جائے گی. اب سوچ لو کیا کرنا ہے. پولیس کو بتانے والا کون ہوگا؟ تاریخ وقت وغیرہ ذوالفقار جان تم کو بتائیں گے. چند قریبی لوگوں کے علاوہ یہ بات سب سے پردے میں ہے. اس نے کانچ کی ٹیبل پر گلاس رکھتے ہوئے کہا. کھلی جگہ پر ریسٹورنٹ قائم تھا. ہلکی ہلکی ہوا ان دونوں کے چہرے پر پڑ رہی تھی. میران کی گارڈز کچھ فاصلے پر کھڑے تھے. زیادہ رقم کے لالچ میں یزید نے راضی ہوتے ہوئے سر اس بات میں لا دیا. آپ ہنستے نہیں ہیں. اسے لگا تھا اس کی رضامندی کے بعد وہ شاید تھوڑا سا بھی مسکرا دے, پر اس کی سنجیدگی قائم تھی. وہ بھی صرف ڈیل کے تحت یہ سب کر رہا تھا, ورنہ اس کو 100 کام تھے اس سے یزید کو منانے کے علاوہ.
ٹھیک ہے میں چلتا ہوں، اب تم ذوالفقار جا سے مل لینا، عرصی سے کہتا۔ دونوں کے سافٹ ڈرنک کی پیمنٹ ٹیبل پر رکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ یزید اس کی شکل ہی دیکھتی رہ گئی۔ عجیب گھمنڈی شخص تھا، اپنی بات منوانے کے بعد سامنے والے کی ایک نہیں سنتا تھا۔ یہ پیسوں کی آفر ذوالفقار جان نے بھی رکھی تھی پر وہ مانی نہیں تھی، پھر انہوں نے اپنے بیٹے کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ وہ جانتے تھے یزید اس پر فریتا ہے، ایک وہی ہے جو رمائزہ کے علاوہ اور کسی پر نگاہ ڈالنا بھی گناہ سمجھتا ہے۔ یزید میران کی پشت گھورتے ہوئے وہ ڈرنک پینے لگی۔ میران نے بنگلے پہنچ کر باپ کو یہ خبری سنا دی۔ وہ اپنی مونچھوں کے تاؤ دے کر اس کی پیٹھ تھپکنے لگی۔ ان کی خوشی دوبالا ہوگی۔ میران کمرے سے نکلنے لگا تو ذوالفقار جان نے اسے اپنے صوفے پر لا کر بٹھایا۔ آج کل کیا کر رہے ہو؟ مجھے تمہاری فکر ہے۔ اس کی آنکھوں کی سرخی ان سے چھپی نہیں تھی۔ بہت کم وقت وہ بنگلے میں گزارتا تھا، سارا دن باہر ہی ہوتا تھا۔ سگریٹ نوشی مزید بڑھا دی تھی۔ میران اس سب سے جان چھڑوا لو، الیکشن قریب ہے، اسی پر توجہ دو۔ اس بار میں نہیں تم کھڑے ہوگے، جیتنا اتنا آسان نہیں، اپوزیشن بھی پوری تیاری کیے ہوئے ہیں۔